अस्सलाम वालेकुम। इंसान भी कितना अजीब है। दुआ के वक़्त समझता है अल्लाह बहुत करीब है और गुनाह के वक़्त समझता है अल्लाह दूर है। अगर आप किसी बीमार शख्स की इयादत को जाएं तो उससे दुआ की दरख्वास्त करो। बीमार शख्स की दुआ ऐसी है जैसे फ़रिश्तों की दुआ। आसमान वाले से अगर राब्ते मजबूत हों तो ज़मीन वाले आपका कुछ नहीं बिगाड़ सकते। कुरान पढ़ते हुए लगता है जैसे वो दिलासा दे रहा हो, मैं हूं ना तुम्हारे साथ। ज़िंदगी हमेशा ये सोच कर गुजारो कि वो अल्लाह है जिसने ज़िंदगी दी है, वो सब कुछ अता करेगा, बस आप मांगने का अंदाज़ ठीक कर लो। बेहतरीन है वो रास्ता जिसकी मंजिल अल्लाह की तरफ ले जाए। इहदिनस सिरात अल मुस्तकीम। जब हालात झुका दें, उठें, अल्लाह से रुजू करें। जब अरूज पर हों, झुक जाएं, अल्लाह का शुक्र अदा करें। अपनी सोच को साफ रखो, क्योंकि जिस तरह पानी के कतरों से दरिया बनता है, उसी तरह साफ सोच से ईमान बनता है। सुबह को बाग में शबनम पड़ती है, फ़कत इसलिए कि पत्ता पत्ता करे तेरा जिक्र बावजू होकर। हमेशा सच बोलो, सच सब आफतों से बचाता है। झूठ से परहेज़ करो, क्योंकि वो आखिरकार तबाह कर देता है। जो शख्स अल्लाह का नाफरमान हो, उससे कभी खैर की उम्मीद नहीं रखनी चाहिए। तौबा के आंसू का कमाल ये है कि गिरता बाहर है मगर अंदर की सफाई कर देता है। हमेशा उस इंसान की बहुत इज्जत करो जो तुम्हें नापसंद हो, क्योंकि हो सकता है कि तुम्हारी इज्जत करने से उसका किरदार बदल जाए। नहीं मांगना आता तो सिर्फ हाथ फैला दो, वो बंद लबों की बोलियां भी सुनता है। खौफे खुदा एक चिराग है जिसमें नेकी और बदी साफ नज़र आते हैं। अल्लाह ताला को पसंद है वो दिल जिसमें उसकी मखलूक के लिए दर्द और एहसास हो। हम सब ये चाहते हैं कि हमारी मौत ईमान पर हो, लेकिन ये क्यों नहीं चाहते कि हमारी ज़िंदगी ईमान पर हो। तौबा एक ऐसा दरवाज़ा है जो मौत की हिचकी तक खुला रहता है। दुआ एक ऐसा अमल है जो तकदीर को मात दे सकती है, और ज़मीर एक ऐसा साथी है जो हमेशा हक़ की राह दिखाता है। अल्लाह के नज़दीक बेहतरीन इंसान वो है जिसका वजूद दूसरों के लिए फ़ायदा मंद हो। अल्लाह ताला हमें लोगों में आसानियाँ तकसीम करने का शरफ़ बख्शे, आमीन। घरों में रखे कुरान पर जमी हुई धूल दिल पर जमी हुई स्याही को ज़ाहिर करती है। जब तक हम अल्लाह के रास्ते पर सावध कदमी से चलते रहेंगे, तब तक कोई भी हमें झुकाने में कामयाब नहीं हो सकेगा। अगर आपका रब आपसे नाराज़ हो और इस्तग़फ़ार से भी काम ना बने, तो उसकी मखलूक को खुश करने की कोशिश करें। अल्लाह फरमाता है, मेरे बंदे, अगर आज तू मेरे थोड़े देने पर राज़ी हो गया, तो हश्र के दिन मैं तेरे थोड़े अमालों पर राज़ी हो जाऊँगा। अपनी ज़िंदगी ऐसे जियो कि अल्लाह ताला को पसंद आ जाओ। दुनिया वालों की सोच तो रोज़ बदलती रहती है। नाम मैंने जब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ले लिया, मेरे लब ने मेरे लब का बढ़ के बोसा ले लिया। मरना हम सजदे में चाहते हैं और नमाज हम पढ़ते नहीं। जब सारे रास्ते बंद हो जाते हैं, फिर भी अल्लाह पाक सुनता है। ज़मज़म जैसा कोई पानी नहीं, नमाज जैसी कोई इबादत नहीं, कुरान मजीद जैसी कोई किताब नहीं, कलमे जैसी कोई दौलत नहीं। एक बात पर ईमान रखें, जो इंसान हमारे हक़ में बेहतर ना हो, अल्लाह उस इंसान को हमसे दूर कर देता है। अल्लाह ताला की ज़ात के बाद अगर कायनात में कोई मुकम्मल और काबिल तारीफ़ है, तो वो फ़कत हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत है। पाक है वो ज़ात जो स्याह रात में स्याह चट्टान पर स्याह चिमटी की हरकत से भी वाकिफ़ है। परेशानियों का सबसे बड़ा और खूबसूरत हल नमाज है। किसी से नेकी करते वक्त बदले की उम्मीद न रखो, क्योंकि अच्छाई का बदला इंसान नहीं अल्लाह देता है। जिनको रब से मांगने की आदत हो, वो कभी भी खाली हाथ नहीं रहते। तुम्हारा एक ही रब है, फिर भी तुम उसे याद नहीं करते, लेकिन उसके कितने बंदे हैं, फिर भी तुमको नहीं भूलता। सुनने वाला सुनकर, देखने वाला देखकर और सहने वाला सहकर
جب خاموش ہو جائے تو سمجھ لینا کہ اب اس کا معاملہ رب کی عدالت میں پہنچ گیا ہے۔ جو ہو رہا ہے اسے ہونے دو۔ تمہارے رب جل جلالہ نے تمہاری سوچ سے بہترین تمہارے لیے سوچ رکھا ہے۔ میں نے غلطی کی، اس نے پردہ ڈال دیا۔ میں نے سجدہ کیا، اس نے تھام لیا۔ جب تم نماز پڑھو تو دنیا سے رخصت ہوتے ہوئے شخص کی مانند پڑھو۔ جس طرح بخار میں منہ کا ذائقہ کڑوا ہو جاتا ہے اور کھانے میں لذت محسوس نہیں ہوتی، اسی طرح گناہوں میں مبتلا رہنے سے عبادت کی لذت سے محروم رہتی ہے۔ سخی کبھی مفلس نہیں ہوتا۔ جو لوگوں میں بانٹتا ہے اللہ تعالیٰ اسے بہت زیادہ دیتا ہے۔ کبھی کبھی اچھی چیزیں کھو جاتی ہیں تاکہ ہمیں بہتر چیز مل سکے۔ ہمیشہ اللہ پر ایمان رکھو اور اللہ کے شکر گزار رہو۔ اس سال اللہ گناہوں کی زندگی سے نجات دے کر اپنے پسندیدہ انسانوں کی فہرست میں شامل کرے۔ آمین۔ میں انسان ہوں، نہیں سمجھ سکتا تیری مصلحت۔ تو میرا رب ہے، میری مشکلیں حل کر دے۔ غلطی ماننے اور گناہ چھوڑنے میں کبھی دیر مت کرو، کیونکہ سفر جتنا طویل ہوتا جائے گا واپسی اتنی ہی دشوار ہوگی۔ اس خدا سے ڈرتے رہو جس کی صفت یہ ہے کہ اگر تم بات کرو تو وہ سنتا ہے، اگر دل میں رکھو تو وہ جانتا ہے۔ بے شک جب اللہ تھام لیتا ہے تو پوری دنیا مل کر بھی نہیں گرا سکتی۔ روتے رہ جاؤ گے جس دن سجدے کی طاقت نہیں ہوگی۔ ابھی بھی وقت ہے نوجوانوں، نماز قائم کرو۔ بیٹیاں جنت میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ کا ذریعہ ہیں۔ کسی فیصلے کے وقت بات اگر قرآن تک پہنچ جائے تو فیصلہ قرآن کے اوپر ہاتھ رکھ کر نہیں بلکہ قرآن کے اندر سے پڑھ کے کریں۔ اگر تم اپنے رب پر بہت بھروسہ رکھتے ہو تو یہ بھی جان لو کہ تمہارا رب اس بھروسے کو کبھی ٹوٹنے نہیں دے گا۔ جب دعاؤں اور کوششوں سے بھی بات نہ بنے تو فیصلہ اللہ پر چھوڑ دو۔ اللہ اپنے بندوں کے بارے میں بہترین فیصلہ کرنے والا ہے۔ پہلا وہ کھانا جو جنتی کھائیں گے وہ مچھلی کی کلیجی کا کنارہ ہے۔ اللہ نے جو تم کو دیا ہے اس پر راضی رہو تو سب سے بڑھ کر دولت مند ہو جاؤ گے۔ معافی غلطی کی ہوتی ہے، گناہ کرنے کی نہیں۔ گناہ کا کفارہ ہوتا ہے جو ظرف والے ہی ادا کر سکتے ہیں۔ تندرست بے نمازی آدمی جب برتن کا لقمہ اٹھاتا ہے تو لقمہ کہتا ہے کہ مجھے اللہ کے دشمن نے ایسے منہ کی طرف اٹھایا جو اللہ تعالیٰ کا ذکر نہیں کرتا، یعنی نماز نہیں پڑھتا۔ ناظرین، اگر آپ کو میری ویڈیوز اچھی لگتی ہیں تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے، بیل آئیکن کو پریس کر دیجئے تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ لوگوں تک پہنچ سکے۔ میری ویڈیوز کو لائک اور شیئر کر دیجئے گا۔ جو لوگ میرے چینل پر نئے ہیں ان لوگوں سے میری دل سے ریکویسٹ ہے کہ پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے، بیل آئیکن کو پریس کر دیجئے تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ لوگوں تک پہنچ سکے۔ میری ویڈیوز کو لائک اور شیئر کر دیجئے گا۔ اچھے کمنٹ میں اپنی اچھی رائے کا اظہار ضرور کیجئے گا۔ ملتے ہیں دوبارہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔